आसमां अर्श नाजुक तर अदब गाही जेरे आसमां अब अर्श नाजुक तर नफस गुम कर दानी आयत जुनैदो बायजीदी जा हल वजतुनी सादिकन अलकाजीबा तुमने मुझे सच्चा पाया है या इसके बरअक्स। मक्का वालों ने बयक जुबान जवाब दिया, ये भी कोई पूछने की बात है तुल्ला के यतीन जरूरत ना का मिरारा माराई ना पी का इल्ला सिदका। हमने तो आपको मुतअद्दिद बार आजमाया, जब भी आजमाया हमने तो आप में सच्चाई के सिवा कुछ न पाया। आप तो दयानत का ऐलान है, आप तो शराफत का बुरहान है, आप तो सदाकत की पहचान है। हम तो आपको सादिक और अमीन के टाइटल से याद करते हैं। वो बीवी की गवाही थी, फिर खादिम की गवाही सुनी आपने, और ये पड़ोसियों की गवाही है। हजारा के रोशन जमीरो अहतराब के दोस्तों मुझे बताओ, सादिक और अमीन कहने वाले साहिर और मजनून क्यों कहने लगे? कुर्बानत सलम की रथ लगाने वाले पत्थर क्यों मारने लगे? हबीबे किबरिया के राहों में आंखें बिछाने वाले कांटे क्यों बिछाने लगे? दोस्ती का दम भरने वाले दुश्मनी पर क्यों तुल गए? मिलाद के मौके पर शिरीनियां बांटने वाले देगे पकाने वाले चढ़ावा करने वाले बिगड़ क्यों गए? रहमत आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मुझे सच्चा मानते हो ना, मुझे अमीन मानते हो ना, मेरी दयानत का एतराफ करते हो ना, तो फिर आओ तुम्हारी पूरी नस्ल इंसानी की निजात के लिए आज मैं एक माटो नशर करता हूं, स्लोगन देता हूं, नारा देता हूं, मेरी आवाज में आवाज मिलाओ। मैं भी कहता हूं, तुम भी कहो, कूलू ला इलाहा थोड़ा इल्लल्लाह ने जल्दी न किया, बारिश शुरू हो गई ना, कुछ लोगों को बारिश तो नहीं शुरू हो गई, बस ये ना बारिश तो होती रहती, अच्छी अलामत बन गई। मेरा अजीज अभी कह रहा था ना जी कि शाह साहब आते हैं तो बारिश आ जाती, अच्छी बात है जी। हाँ इल्लल्लाह ने जरा जल्दी ना किया दीजिए, ला का झाड़ू फिरने दीजिए, जरा सफाई हो जाए, बर्तन धो के दूध डालते हो या यूं ही डाल देते हो? और अगर धोया ना जाए बर्तन, यूं ही दूध डाल दिया जाए तो क्या होता है? फंस जाता है ना। दिल का बर्तन साफ करो तो फिर इल्लल्लाह की बहार आएगी। मैं भी कहता हूं, तुम भी कहो, कोई नहीं माबूद इंसानी जमीन के लिए सच्चा मस्जूद, कोई नहीं हर जगह मौजूद अल्लाहुल गयूब, कोई नहीं कारसाज दस्तगीर हाजत रवाओ मुश्किल कुशा। अब वो एक दूसरे की तरफ देखने लगे, बोले बच्चे थे नहीं आस्ताना पर ये क्या कहने लगे, ये क्या कहने लगे? रहमत आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, कोई नहीं इज्जत देने वाला, औलाद अता करने वाला, रिस्क देने वाला, बीमारियां दूर करने वाला, बेड़े पार लगाने वाला इल्लल्लाह, मगर अल्लाह ही, मगर अल्लाह ही, अल्लाह ही। मक्का वालों ने कहा, नहीं अल्लाह भी। रहमत आलम ने फरमाया, हरगिज नहीं अल्लाह ही। उन्होंने कहा, हमारे बुजुर्ग भी, हमने कोई अल्लाह के दुश्मनों का दामन तो नहीं पकड़ा, ये भी तो अल्लाह के प्यारे हैं। हबल
سب سے بڑا آستانہ تھا ان کا. حضرت حابیل علیہ السلام کے نام سے منسوب. کہنے لگے یہ بھی تو اللہ کے پیارے ہیں, بے اختیار نہیں ہیں, اللہ نے ان کو بھی بہت کچھ دیا ہے. یعنی اختیارات تقسیم کیے, بانٹے ہیں. فرش پہ میں ہوں, فرش پہ تم ہو. وہ کہتے تھے اللہ بھی. رحمت عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اللہ ہی انسانی زمین کی آجزیوں کے لیے مسجود کون. اللہ دیر سے آتا ہوں تو ٹھنڈے ہو جاتے ہو. میری یہ آرزو کب پوری ہوگی کہ میں جتنا دیر سے آؤں جب آؤں تو آپ کو پہلے سے بھی زیادہ گرم جوش پاؤں. نہ معلوم میری یہ آرزو کب پوری ہوگی. دوسری قومیں کہاں پہنچ گئی ہیں اور میری یہ قوم ہے. آتا ہوں تھوڑا سا جگاتا ہوں, حرارت پیدا ہوتی ہے, بیدار ہو جاتے ہیں, پھر چلا جاتا ہوں, پھر آتا ہوں, پھر چھپکی دیتا ہوں, اٹھاتا ہوں, جھنجھوڑتا ہوں, پھر بیٹھتے ہیں, پھر بیدار ہوتا ہوں, میں چلا جاتا ہوں. انسانی زمین کی آجزیوں کے لیے حقیقی مسجود. باہر جو بیٹھے ہیں میرے دوست وہ دور برآمدے میں, ان کی ضرب یہاں لگے میرے ہاں. انسانی زمین کی آجزیوں کے لیے حقیقی مسجود. دائیں بائیں دیکھ کر کوئی بھیکا بیمار چپ بیٹھا ہو تو اس سے بھی کہلواؤ حقیقی مسجود. ہر جگہ موجود اللہ غیوب, سار ساز و دستگیر, حاجت روا مشکل کشا, عزت دینے والا, عشق دینے والا, بیماریاں دور کرنے والا, اولاد عطا کرنے والا. یا اللہ بھی اللہ بھی قرآن کریم نے فرمایا یہاں لمن یشاء اناثا ویہب لمن یشاء الذکور او یزوجہم ذکرانا واناثا ویجعل من یشاء عقیما. وہ جسے چاہتا ہے بیٹیاں دیتا ہے, جسے چاہتا ہے بیٹے عطا کرتا ہے, جس پہ مہربان ہو جائے دونوں نعمتیں دیتا ہے, اور نہ دے تو ایک بھی نہیں دیتا. وہ دے تو کوئی روک نہیں سکتا, وہ نہ دے تو کوئی دے نہیں سکتا. دینے پہ آ جائے تو مرید کو دس دس بارہ بارہ بیٹے دے دیتا ہے, اور نہ دے تو پیر صاحب کو ایک لولا لنگڑا بھی نہیں دیتا. پنجاب کا ایک سرکاری پیر ہے.